बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करम, हमज़ा मान आपकी खिदमत में हाजिर है। एक इंतहाई अफसोसनाक दिलखराश वाक़या पेश आया, उसकी तफसीलात आप तक पहुँचाता हूँ। ये ट्रेन का हादसा था। ट्रेन की 3 बोगियाँ पटरी से नीचे उतरी और 2 बोगियाँ बिल्कुल उलट चुकी थीं। जब ईदी फाउंडेशन के सर्कल इंचार्ज रफ़ीक लशारी सूबा सिंध में नवाब शाह से तकरीबन 20 किलोमीटर दूर हज़ारा एक्सप्रेस के हादसे के मुकाम पर पहुँचे तो उनके समेत इमदादी कारकुनान के लिए ये खदशा लाहिक हो गया कि उल्टी हुई बोगियों के नीचे हो सकता है बहुत सारे लोग फंसे हो, बहुत सारे लोग नीचे आए हों। बड़ी फिक्रमंदी हुई। ये हादसा जो है सांगड़ में सरहाड़ी रेलवे स्टेशन में उससे कुछ आगे जाके पेश आता है। एक छोटे पुल के पास ये हादसा पेश आया जहां बहुत बुरे हालात थे। हर कोई परेशान हाल था। कोई ज़ख्मी हालत में अपने घर की खातीन और बच्चों को तलाश कर रहा था और कोई ज़ख्मी अपने आप को संभालने की कोशिश कर रहा था। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह के मुताबिक इस हादसे में 30 अफराद हलाक और दर्जनों ज़ख्मी हुए। बड़े दुखी दिल से तफसीलात बता रहा हूँ आपको कि ये नवाब शाह के अस्पताल में मरीजों की इयादत के बाद सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आला का कहना था कि अगर ज़रूरत पड़ी तो आर्मी हेलीकॉप्टर के ज़रिए मरीजों को कराची या हैदराबाद मुंतकिल किया जाएगा। और फिर आर्मी के हेलीकॉप्टर्स ने वहाँ पर मदद भी की। वफाकी वज़ीर रेलवे ख्वाजा साद रफ़ीक का कहना था कि इस ट्रेन पर तकरीबन 1000 से ज़ायद मुसाफिर सवार थे और इब्तदाई तहकीकात के मुताबिक यह हादसा मैकेनिकल फॉल्ट या तखरीब कारी की वजह से हुआ है, जिसके बारे में मज़ीद तहकीकात की जाएंगी। सुबहान अल्लाह, इन्होंने अभी तक तहकीकात करनी है। ये वज़ीर रेलवे के ये कारनामे हैं। ये अभी तक रेलवे ठीक नहीं कर सका, बेड़ा गर्क कर दिया इसने वज़ीर रेलवे ख्वाजा साद रफ़ीक ने। वहाँ पर ऐनी शाहदीन ने कुछ बताया है कि हादसे का शिकार ट्रेन के दरमियान वाली बोगी में सवार राशिद अली, जिनका ताल्लुक टंडू आदम से है, उन्होंने तफसीलात बताई हैं कि हादसे से कबल उनके बच्चे और बीवी आराम कर रहे थे कि अचानक बोगी पटरी से नीचे उतर गई और उलट गई। राशिद से जब हमारी बात हुई तो उसने बताया कि चंद लम्हों तक तो होश में ही नहीं आ सका मैं। जब राशिद ने कहा कि उसको होश आया तो अपनी बीवी बच्चों का ख्याल आया और बच्चे सारे ज़ख्म और वो अपने सारे ज़ख्म भूल चुका था। उठकर देखा तो वहाँ मेरे बीवी बच्चे मेरे सामने नहीं थे। राशिद का ये कहना है। उन्होंने अपने अहले खाना की तलाश शुरू कर दी जो खुशकिस्मती से करीब ही टूटी हुई बोगी के एक सीट तले दबे हुए थे। अस्तगफिरुल्लाह। उसने अपनी बेगम और 2 बच्चे साथ ही थे। वो चिल्ला रहे थे। मैंने उनको हौसला दिया और उनको निकाला। अब मसला ये था कि मैं उनको अस्पताल तक कैसे पहुंचाऊं। इस मौका पर एक बाइक वाला आया तो उसने हमारी मदद की और हम अस्पताल तक पहुंचे। जैकब आबाद के रहायशी असलम भी इसी ट्रेन पर अपने बेटे के हमराह सवार थे। वो कहते हैं कि हम सोए हुए थे कि यकदम बोगी नीचे उतर गई और एक क़यामत बर्पा हो गई। इस हादसे में उन्हें कुछ चोटें आईं, मगर बेटा मेरे ऊपर गिरने की वजह से महफूज रहा। उनका जो बेटा था वो उनके ऊपर गिरा। अल्लाह की कुदरत, वो जो बेटा उसके ऊपर गिरा तो उसकी वजह से उस बच्चे को चोटें ना आई, वो महफूज रहा। ट्रेन में सवार नसीर अहमद की मंजिल रावलपिंडी थी। वो बताते हैं कि ट्रेन की बोगी पटरी से उतरने पर मैं खिड़की से बाहर गिर गया। यही वजह थी कि वो इस हादसे में जिंदा बच गए, मगर उन्हें गिरने से चोटें जरूर आईं और वह दूर तक लड़खड़ाते हुए चलते रहे। उसने कहा कि मैं ज़मीन पर गिरकर बेहाल हो गया था। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि ये क्या हुआ है। उसका कहना था कि उनके पास कई खातीन और बच्चे भी ज़मीन पर गिरे पड़े हुए थे, लावारस। ये पाकिस्तान है। वो चीख रहे थे, चिल्ला रहे थे। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि क्या करूं। इस मौका पर करीब ही नहर थी, मगर नहर का पानी गंदा था। मैंने उस नहर में से अपने हाथों में पानी भरा और जो लोग बेहोश थे उनके मुंह पर डाला ताकि ये होश में आ जाएं। बहुत दिल दुखी हो रहा है ये दास्तान सुनाते हुए। नसीर अहमद बताते हैं कि मैंने एक खातून को देखा जो अपने बेटे के पास बैठी चिल्ला रही थी कि उठो उठो, मगर वो शायद वो बच्चा हलाक हो चुका था, वो उठ नहीं रहा था। उधर रज़ाकार रफ़ीक लशारी ने बताया कि हमने बोगियों में से 20 लाशों को निकाला जो बहुत बुरी हालत में थीं। उनमें छोटे बच्चे भी शामिल थे।
شدید گرمی تھی جس کی وجہ سے کئی زخمی پانی پانی چلا رہے تھے۔ اس نے کہا کہ میری اہلیہ میرے سامنے زخمی پڑی تھی۔ جیکب آباد کے رہائشی عمیر احمد اس حادثے میں زخمی ہونے کے بعد نواب شاہ کے اسپتال میں زیر علاج ہیں۔ وہ بتاتے ہیں کہ حادثے کے بعد میں اٹھنے کا قابل نہیں تھا، میری ٹانگ زخمی تھی جبکہ سر پر بھی چوٹیں آئی تھیں، مگر میرے ساتھ میری اہلیہ انتہائی زخمی پڑی تھی، وہ مجھے مدد کے لیے پکار رہی تھی، میں زور لگا کر اٹھا مگر اس کو باہر نہیں نکال سکا۔ یہ وہاں پہ زخمیوں کی حالت روداد آپ کو لفظ بلفظ بتا رہا ہوں، حقیقت پر مبنی۔ ان کا کہنا تھا کہ میرے جسم میں طاقت نہیں تھی، میری اہلیہ کا خون بہہ رہا تھا، مجھے اپنی بے بسی پر افسوس ہو رہا تھا معاف کیجیے گا۔ تو اس نے بتایا کہ اچانک کسی نے میرے کندھے پر ہاتھ رکھا اور کہا آپ پیچھے ہٹیں، ہم کچھ کرتے ہیں۔ تو وہاں پر پھر شہریوں نے ان کی مدد کی، جو قریب گاؤں کے لوگ وہاں پر آئے، کچھ قریب ایک چھوٹا سا شہر تھا وہاں کے لوگ آئے، انہوں نے آ کے مدد کی۔ یہاں پر میں ان پاکستانیوں کو سلام پیش کرنا چاہوں گا جو قریبی گاؤں سے، قریبی چھوٹے شہروں سے وہاں پر پہنچے اور انہوں نے زخمیوں کو مدد کی، ان کو جو وہ طبی امداد کر سکتے تھے کی۔ چھوٹے قصبوں میں جو ڈاکٹرز ہوتے ہیں، جو ڈسپینسر ہوتے ہیں، جو کمپاؤنڈر حضرات ہوتے ہیں، میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں۔ حالانکہ ان کو تو یہ گورنمنٹ والے جینے نہیں دیتے، ان کو جرمانے کرتے ہیں، لیکن وہ لوگ وہاں پر پہنچے، کوئی MBBS نہیں پہنچے وہاں پہ بروقت، یہ قریبی گاؤں کے چھوٹے موٹے ڈاکٹر وہاں پر پہنچے اور انہوں نے جا کے مرہم پٹی شروع کی۔ ان کو سلام پیش کرتا ہوں، دعا ہے کہ اس طرح کے حادثے نہ پیش آئیں۔ خواجہ سعد رفیق کا بیان بڑا افسوسناک تھا اس میں، وزیر ریلوے کا اور شہباز شریف کا، شہباز حکومت کا، PDM کا۔ انہوں نے کہا جی دعا کرتے پیسہ کہ اللہ کرے کوئی حادثہ نہ پیش آ جائے، 3 دن رہ گئے گورنمنٹ ختم ہونے سے۔ آپ کو شرم آنی چاہیے، تھوڑی سی بھی غیرت ہو نا تو آپ کو استعفیٰ دینا چاہیے اور کہنا چاہیے تھا آئندہ سیاست میں نہیں آؤں گا۔ او بھائی کرسی ہے تمہارا، جنازہ تو نہیں ہے، نہیں سنبھال سکتے تو اتر جاؤ نیچے۔ لیکن کیوں اترو گے؟ تمہارے تو کاروبار اس سے منسلک ہیں، یہ سیاست کو تم نے کاروبار بنایا ہوا ہے، اس سے تم کماتے ہو، پھر اربوں ڈالر بناتے ہو، اور اثاثے ملک سے باہر اور پاکستان میں اثاثے ویٹ گاڑیاں 5 کروڑ کی، اب تو 7 کروڑ کی بھی آتی ہے نئے ماڈل، وہ آپ کے پاس ایسے ہے جیسے کہ ٹیکسی ہوتی ہے، اور جو بات کرتے اس کو آپ جیل میں ڈال دیتے ہیں۔ عمران خان کو آپ نے تن دیا ہوا جیل میں، اور اتنی عبرتناک سزائیں اس کو دی ہیں جس حالت میں آپ نے رکھا ہوا ہے ساری قوم جانتی ہے۔ بہت ہی برے حالات میں انہوں نے عمران خان کو رکھا ہوا ہے، جو کہ بات کرتا ہے کہ حق سچ کی بات کرتا ہے، اس غریب قوم کے حقوق کی بات کرتا ہے۔ اس کا قصور یہ ہے، اس کا قصور یہ تھا کہ وہ ریلوے سسٹم اور باقی سارے نظام کو بہتر کرنا چاہتا تھا، اس لیے اس کو کال کوٹری میں انہوں نے بند کر دیا، کیڑے مکوڑوں کے ساتھ، مکھیوں کے ساتھ۔ ٹھنڈی روٹی دی جاتی ہے اس کو، ٹھنڈی دال، بئی روٹی جنہوں پنجابی جو بسی روٹی کہتے ہیں۔ یہ جناب حالات ہیں سابق وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے، امت مسلمہ عالم اسلام کے لیڈر کے یہ انہوں نے حالات کرتی ہیں۔ کیا امیج انہوں نے دیا پاکستان کا پوری دنیا میں؟ حالانکہ عمران خان نے IMF کو کہا تھا ٹھیک ہے قرض دے دیں، لیکن میرا خیال ہے عمران خان کو یہ نہیں کہنا چاہیے تھا IMF کو، ان کو بتانا چاہیے تھا IMF کو، عمران خان بتاتے IMF کو کہ اس طرح کے یہ لوگ یہ اس طرح کرتے۔ ناظرین کرام، حمزہ مان کو اجازت دیجیے، اگلے بلاگ میں کچھ مزید تفصیلات لے کے آپ کے پاس حاضر ہوں گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔